अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू बैक माई यूट्यूब चैनल। जनाब, आज आप तो एक वीडियो दिखे सो इमरान खान को क्या सोच रखे हैं और देते हैं मौलाना साहब, यानी कि जितनी मौलवी हो सारे वो आप ही अपनी राय दे सर, आप सुन दे से यहाँ पे वो क्या राय रखे हैं। अब इमरान खान के साथ वजह नुक्ता इख्तलाफ ये है कि ये बाहर बंदा है जो कहता है मैंने रियासत मदीना बनानी है। या तो ये नारा ही ना लगाए, क्या रियासत मदीना ऐसे बन जानी है जैसे ये रमज़ान की रातों के अंदर नाच गाने हो। ये वजह इख्तलाफ, नुक्ता इख्तलाफ ये है। जैसे आपने कहा जरदारी ने तो इस्लाम का नाम ही नहीं लिया, तो उसके ऊपर ये एलिगेशन नहीं लग सकते। या नवाज शरीफ तो ये काम ही नहीं करता, ये कहता मैंने रियासत मदीना बनानी है, तो फिर भाई अगर रियासत मदीना बनानी है तो ये काम करना है। खान साहब ने कहा कि बाजवा साहब मेरे पास आए थे और उन्होंने मुझसे पूछा आप प्ले बॉय हैं, तो मैंने कहा हाँ मैं था। अब इस्लामी कोई बंदा जहन का, आप और मैं, हम खालिस्तान एक इस्लामी पस मंजर में। अब इकरार जुर्म जो है उसकी शरीफ सजा बता दे। इकरार जुर्म के बाद कोई गवाह की जरूरत नहीं है। यानी एक बंदा रियासत मदीना का वाली बनना चाहता है और वो ओपनली इकरार जुर्म कर रहा है, लोग इसके जवाब में कहते हैं लामा साहब वो उसका मादी है। मादी, मैं कहता हूँ अल्लाह ताला ने उसकी तौबा भी कबूल कर ली, अल्लाह ने उसको माफ़ कर दिया, मान लेते हैं। लेकिन इकरार जुर्म रियासत के अंदर कोई एलानिया कर दे फिर उसको सजा नाफज होती है। मसलन एक कातिल के मैंने तौबा कर ली है, तौबा तो अल्लाह के साथ मामला है, लेकिन इकरार कर ले आज टीवी पे बैठ के कि मैंने कत्ल किया, उसको माफ़ किया जाएगा? नहीं किया जाएगा। उसको कहा किसका किया था, उसका ज़रा बदला ले। तो हाँ साहब ऐसी बातें लूज टॉक करते रहते हैं। हाँ साहब ने पता क्या एलानिया कहा था कि मैं वो हूँ जो अल्लाह के अलावा किसी को सजदा करना शिरक समझता हूँ। और आपने देख लिया वो पिंकी पीरनी की शादी के बाद उन्होंने सजदा किया, और सजदा करना बरेलवी मकतबा फ़िक्र के अंदर भी जायज़ नहीं है। तो फिर ये बताएं, अब ये बताएं कि फिर वो जो नारे थे इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन किसके लिए थे? फिर हमें यानी लोगों को चक्कर देने के लिए। साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने जो अक़वाम मुत्तहिदा में खड़े होकर एक बात की कि ए अक़वाम आलम, तुम इस बात को क्यों नहीं समझते हो कि हम अपने दिल की गहराइयों से रसूलुल्लाह से प्यार करते हैं, और जब तुम उनके खिलाफ बात करते हो तो हमारे दिल को दर्द होता है। और ये जो उनका जुमला है ना कि तुम सारे लोग यहाँ जानते हो कि दिल का दर्द सारे दर्दों से ज़्यादा सख्त होता है। वाह, इस चीज़ को समझा जाए कि कोई भी मुसलमान है, मैं यहाँ ये भी कहना चाहता हूँ कि इसके रसूल किसी की ठेकेदारी नहीं है, न इसके लिए कोई लंबे चौड़े जुबों की ज़रूरत है, न दस्तारों की ज़रूरत है, न इसके लिए कोई लंबी चौड़ी दाढ़ी पगड़ी और कंगी शंगी की ज़रूरत है। ये इश्क के डेरा डालने पे आता है तो दाढ़ी मुंडे गाजी अल मदीन शहीद के सीने में भांबड़ मचा देता है। खान साहब ने जो मॉरल ग्राउंड्स खड़ी की थी ना माजरत के साथ, वो उससे धड़म से नीचे गिर गए। मतलब कि खान साहब का मुआवजा उनके मुआवजा तो हमने करना ही नहीं है, पता क्यों? नहीं, मुआवजा इसलिए नहीं करना, मुआवजा तो करना ही नहीं है। खान साहब ने क्लेम किया था कि मैं इस प्लेनेट अर्थ पे एक फरिश्ता हूं, मुझसे पहले कोई ईमानदार लीडर नहीं आया। ये उनके क्लेम्स थे। हम उनको नवाज शरीफ और बेनजीर से कंपेयर करके नहीं करेंगे, उनको एब्सोल्युटली उनमें देखेंगे और उसमें वो फेल है। सीधी सी बात, उन्होंने अपने स्टैंडर्ड, जी जी बिल्कुल अपने म्यार के तहत वो बिल्कुल एक नाकाम इंसान है। मैं टीचर के एतबार से मैं भी उनकी कई चीजों को पसंद करता हूं। मसलन उनका जो, यानी मैं आपको पर्सनली बताऊं, मैं ये एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि उनमें इतनी दिलेरी है कि वो गवर्नमेंट से निकाले जाने के बाद वो पाकिस्तान में रहेंगे। मुझे था कि वो किसी तरीके से बेटों को मिलने के बहाने यहां से निकलेंगे, जिस तरह नवाज शरीफ साहब अपना बचा के तो बाहर बैठे हुए हैं, ठीक है, अदालतों को फेस नहीं कर रहे। उनके पास भी रीजन होगी, ज़ाहिर अदालतें जिस किस्म का किरदार अदा कर रही हैं वो आपके सामने है। अब एक एक करके सारे पोल खुलते जा रहे हैं, जो एस्टेब्लिशमेंट ने किया वो भी खुल चुका। तो मुझे ये था कि इमरान खान साहब भी चले जाएंगे। तो इस एतबार से मैं उनकी दिलेरी को सलाम करता हूं कि उन्होंने यहाँ रुके, अच्छा सामना कर रहे हैं, सामना किया। अच्छा, उसके बाद उन्होंने एस्टेब्लिशमेंट का जो नेगेटिव रोल है पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में, उन्होंने हर बंदे तक इसको पहुंचा दिया, जो शायद मुझे 100 साल तक उम्मीद नहीं थी कि कभी पाकिस्तानी इमाम को ये पता चलेगा कि पाकिस्तान में ट्रू डेमोक्रेसी क्यों नहीं आती, पाकिस्तान क्यों नहीं तरक्की कर रहा, इसके पीछे रीजन क्या है, वो खान साहब ने रटवा दिया हर बंदे को। अच्छा, ये उनका बहुत बड़ा क्रेडिट है। मैं इमरान खान का मुझे नहीं याद पड़ता मैंने कभी वोट दिया है, ना मैं कहता हूँ कि अभी जो नई हुकूमत बनी है वो गलत है। हो सकता है शहबाज शरीफ मुल्क में ऐसे काम कर लें जो इमरान खान नहीं कर सका, हो सकता है मुल्क तरक्की करना शुरू कर दे। लेकिन एक बात जो मेरी मजहबी जिम्मेदारी है, इमरान खान के हर अच्छे काम की जिस तरह से तावील की जा रही है ना, ये तावील क़यामत के दिन गले पड़ सकती है। कुछ भी अच्छा करेगा ना, वो तो जो मुखालिफ है ना उन्होंने कीड़े ही निकालने और यहूदी एजेंट ही बोलना है उसको। ये चीज़ कल क़यामत के दिन तुम्हारे गले पड़ सकती है। इतनी मुखालफत करो जितनी क़यामत में अफोर्ड कर सकते हो। मैं नहीं कह रहा इमरान खान कामयाब वज़ीर आज़म था,
یہ میرا شعبہ نہیں ہے, نہ مجھے اس کے لیے بہت نالج چاہیے, اندر گھسنا پڑے گا, دیکھنا پڑے گا کیا ہو رہا ہے, مجھے نہیں پتا. ہو سکتا ہے جو اب حکومت آئی ہے وہ ملک کے لیے زیادہ اچھی ہو سکتا ہے بزنس ترقی کرے, عین ممکن ہے, لیکن کچھ کام عمران خان نے ایسے کیے ہیں جو آج سے پہلے وزیر اعظم نے نہیں کیے. کچھ کام ایسے جن میں آپ بولو کہ یہ اچھے ہیں. آپ کہہ سکتے ہو مفتی صاحب آپ سیاست کو کیوں لے آتے ہو, میں سیاست کو نہیں لے کر آ رہا, میں جو قوم کی ہٹ دھرمی ہے نا کہ اچھائی کو بھی کیڑے نکال کے برائی, اور اپنے والے کی ہر برائی کو بھی کیا کرنا ہے, اچھا قرار دینا ہے. آپ ووٹ جس کو چاہے دیں, جس جماعت میں ہوں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہم سیاسی اختلافات ہمیشہ سے ہیں, اور میں بار بار کہنا, ہو سکتا ہے شہباز شریف اچھے وزیر اعظم ثابت ہوں, عین ممکن ہے, مجھے نہیں پتا, ممکن ہے, لیکن اتنی تعویلات صبح و شام لوگوں سے بحث ہوتی ہیں. وہ قانون پاس کروا رہا ہے, وہ ابھی بہت ساری کچھ ہیں بولنے کے لیے. علماء ہی نے یہ کام کیا, 20 پوائنٹ جمع کیے ہیں. 20 کام عمران خان کے ایسے ہیں جو اب تک کسی نے نہیں کیے, وہ بہت پازیٹیو کام ہے اس کے. یونائٹڈ نیشن میں جا کے اتنے مضبوط انداز سے کشمیر کا ایشو کھڑا کرنا, اسلامو فوبیا کو منظور کروا لینا یونائٹڈ نیشن میں جا کے, جہاں جا رہے ہیں اپنا شلوار قمیض پہن کے جانا, اپنے قومی لباس کو فروغ دینا, اردو کو فروغ دینے کے لیے بھی بہت سے اقدامات کیے ہیں. کالج میں, یونیورسٹیوں میں قرآن کی تعلیم کو لازم قرار دیا ہے. القادر یونیورسٹی ہے, میں نے ادھر ادھر سے نہیں سنا, اس سیاسی تنظیموں سے نہیں, القادر یونیورسٹی کے جو ڈین ہیں ڈاکٹر ذیشان, مفتی تقی عثمانی صاحب سے ان کا تعلق ہے. ڈاکٹر ذیشان کے حوالے کیا القادر یونیورسٹی کو کہ یہاں اسلامی ماحول ہونا چاہیے. میں آپ سے خان کے بارے میں 2 جملے ضرور کہوں گا. ایک تو یہ کہ قائد اعظم محمد علی جناح کے بعد, ذوالفقار علی بھٹو کے بعد پاکستان کو اگر کوئی مضبوط نظریاتی سیاستدان ملا ہے تو عمران خان ہے. عمران خان کوئی سیاسی لیڈر نہیں ہے بلکہ ایک نظریہ ہے. عمران خان اس وقت ایک نظریہ ہے. کیسے؟ تو پی ٹی آئی کی بات کم اور کرپشن کی بات, میرٹ کی بات, عام عوام کے لیے ایک قانون اور خواص کے لیے ایک قانون, اور غریبوں کے لیے یہ اور امیروں کے لیے یہ طبقاتی نظام کی بات کرنا. اس کے علاوہ جو مسائل اس ملک کے ہیں اور اس ملک کے مسائل کو حل کرنے کے حوالے سے جو تھیوری ان کے پاس, مگر خان جیسی باتیں مجھے نظر نہیں آتی. میں عمران خان نو بڑیاں گاڑاں کڈیاں جمعے تے بھی دائیں بائیں بھی, علامہ خادم حسین جدوں نے کیا غازی قاتل ہے, تے جدوں اس نے سلمان رشدی جدوں دا اوتھے ہندوستان وچ لیکچر سی تے عمران خان نہیں گیا اودے تے پھر میں عمران خان نو سلام بھی پیش کیتا ہے, تے میں انہوں خراج تحسین پیش کیتا ہے. میں اگر میرے سامنے ہوئے گا تے میں انہوں سلوٹ بھی مار دیاں گا کہ یارا ساڈی دشمنی بھی تاں سی بھئی تو غازی نو قاتل کیا, ہن تینوں اسی سلوٹ بھی تاں مار رہے ہیں کہ تو حضور دی محبت سلمان رشدی دے سٹیج ہوتے نہ گیا تو کہ انہیں خطاب کرنا ہے گستاخی رسول نے, عمران خان نہیں جائے گا ہوتے. میں وہ دی پارٹی دا بندہ نہیں, لیکن ساڑی محبت دشمنی دا معیار ویکھو کہ میں ہمیشہ کہتا ہوں, آج پھر کہنا چاہتا ہوں, خوشامد کیا کر رہی, بڑھاپے میں آ گئے. میں اس عمران خان کو جانتا ہوں. علماء میرے پاس ایک گواہی ہے آپ کے سامنے دینا چاہتا ہوں. 27 کی رات تھی, بیت اللہ کا جوار تھا, تہجد کا وقت تھا, میں اور حضرت پیر صاحب موجود تھے جب بیت اللہ کے جوار میں عمران خان نے اپنی تقریر اٹھا کے سائڈ پہ رکھی جو وزارت خارجہ نے لکھ کر دی تھی. شخصی خارجہ پریشان تھا کہ ہم نے تو ضابطے اور جو بھی سارے ڈال کے دیے, یہ کیا کرنے لگا ہے. عمران خان کا پہلا جملہ یہ تھا کہ میری زندگی کی خواہش تھی. جناب صدر صاحب, کیونکہ ہم آئینی گواہ ہیں, یہ عمران خان کا جملہ تھا کہ میری زندگی کی خواہش تھی کہ کبھی میں تم 57 سربراہوں سے مخاطب ہوں. اسلامی دنیا کے 57 سربراہ بیٹھے تھے, کہا میری خواہش تھی میں کبھی تم سے مخاطب ہو جاؤں اور تم سے ایک گزارش کروں, ایک عرض کروں, ایک التجا کروں کہ آؤ آقا کی ناموس کے لیے عالمی سطح پر قانون سازی کروائیں. اقوام متحدہ کے اندر, OIC کے اندر, کیا وہ عمران خان کسی گستاخ رسول, کسی قادیانی نواز کا حامی ہو سکتا ہے؟ سچا آدمی ہے عمران خان, آدمی, مومن آدمی. ارشاد بھٹی, ریاست مدینہ کوئی بلڈنگ تو ہے نہیں جو اس نے بنانی تھی, تو لوگوں کے تعاون سے بننی تھی. جو جھوٹ چھوڑیں, زنا چھوڑیں, شراب چھوڑیں, جوا چھوڑیں, قتل چھوڑیں, لڑائیاں چھوڑیں. اس سے ریاست بنتی ہے نا کہ کوئی بلڈنگ ہے جو وہ کھڑی کر کے کہتا کہ یہ ریاست مدینہ. جو اس سے ملاقاتیں ہوئیں, اس کا عزم دیکھا, حوصلہ دیکھا, اس سے مجھے اندازہ تھا کہ یہ کبھی ڈیل نہیں کرے. بالکل ڈیل کی تھی بھی کہاں سے,
حال ہی پہلے ویسے اگر ملنے دیں تو جائیں ضرور. کیا کہنا چاہیں گے اگر آپ جا کر اسے؟ کہوں گا شاباش شاباش. کمال کر دیا, تاریخ بدل دی تم نے. آپ کو سوچیں اپنی عمر میں آپ کی تو لائن ہی ہے جی ایسی استقامت دیکھیے کسی میں؟ نہیں تو اللہ کے خوف اور یقین کے سوا کوئی یہ کر سکتا؟ میں لگی والی ویڈیو ہر مولانا اپنی رائے دیتے ہر کہیں دی سوچ آپ کو آنی ہے. تو نہ وہ یہودی ہے تو نہ وہ مسلمان ہے تو نہ کچھ بھی ہے, لیکن پاکستان دی وہ حمایت گال کرنے پاکستان دے حق چ اگر وہ گھڑی چور ہویا یا کئی شدہ بھی چور ہویا تو اپنے گھر میرے خیال 100 کنال دسنے میں انہیں گھر دیکھ آیا اندروں کا میٹھا بارو دیکھ آیا بہت بڑا گھر ہے نا اور بہترین صاف ستھرے ماحول دے ہوتے اے شوکت خانم دے نا کہنا کروا بیا اپنے اولاد دے نا کروا بیا. تھینک یو. ویڈیو دا اینڈ کرنے ہیں. اگر تم ساری ویڈیو پسند آئی ہوئے لائک اینڈ سبسکرائب کر دینا. اوکے, اللہ دی امان.